बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज है हमारा कुरान लर्निंग कोर्स का लेक्चर नंबर 31। पिछली वीडियो में हमने यहाँ तक पढ़ा था, मुशद्दिद हरूफ को देख रहे थे। आगे चलते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब तक आपको काफ़ी हद तक जोड़ करने आ चुके होंगे, तरीका भी मालूम है किस तरह जोड़ करने, इसलिए मैं आगे अब आपके साथ रवा ही पढ़ूँगा, साथ साथ आपको बताता जाऊँगा, गाइड करता जाऊँगा। वत्तीनी बित्तक़वा, क़ाफ़ के पर कलकला करेंगे और जैसे मैं पढ़ रहा हूँ इसी तरह आपने हरूफ को अदा करना है। तलफ़्फ़ुज़ का पीछे से ख्याल रखना है, जिसको लंबा करना है उसको लंबा, जिसको नहीं करना उसको नहीं करना। और जो हरफ जहाँ से अदा होता है, जिस तरह अदा होता है, आपने उसी तरह उसको अदा करना है। अत्ताक़िबु, ता के ऊपर सीटी की आवाज़ नहीं आएगी, क़ाफ़ हुरूफ़ मुसालिया मोटा है, ठीक है। सज्जाजन फिल हज्जी शुहा मुसख्खरातिन सद्दका, काफ मोटा स्वाद भी मोटा दाल बारीक, तसद्दा अद्दरजाती, राघोपुर पढ़ा जाएगा, इसके अलावा सभी बारीक है। अद्दारा दारा, इस तरह आपने पढ़ना है। अद्दारा रा के ऊपर पुर, बाकी बारीक। अद्दरजाती मिनद्दमई वल्लाकिरीना अर्रहमानु नुज़्ज़िला फसनुयस्सिरुहु। दोबारा देख लें, सिर्फ हा लंबा हो रहा है, इसके अलावा कोई हरफ भी लंबा नहीं हो रहा। फसनुयस्सिरुहु। वश्शम्सी नाकुस्सु वस्सॉलिहीना फद्दलना वद्दुहा वत्तूरी वत्तैरी। तोई यहाँ पर या लीन का कायदा लगेगा, लंबा नहीं करना। अत्तलाक़ु वज़्ज़ाहिरु लिज़्ज़ालिमीना सुइरत, सीन आइन पे सुर, आइन ज़ेर ई, सुइरत ज़बरत सुइरत, ठीक है। युवफ़ा हुक्कत हक़्क़ुन रक, यहाँ पर देखिए का बारीक पढ़ा जाएगा, जबकि रा पूरा है। रा काबा का इस तरह अदा करना है। रा की आवाज़ शुरू में मोटी हो, फिर जब रा काफ के ऊपर पहुँचे फिर बारीक हो जाए आवाज़, ठीक है। रा काबा का वल्लज़ीना। अब यहाँ पर क्या होगा, पीछे हमने पढ़ा था कि जब मीम मुशद्दिद होगा तो हम उसके ऊपर गुन्ना करेंगे। मैंने आपको बताया था कि गुन्ना तीन तरह के हैं, पहले नून साकिन और तनवीन के, दूसरे मुशद्दिद के। हमने नून साकिन और तनवीन के अभी पढ़ रहे थे, उसके बाद यहाँ पर हमारा आ गया है मुशद्दिद का। तो मुशद्दिद का गुन्ना समझना ज़रूरी है नून साकिन के अगले दो को समझने के लिए। तो यहाँ पर मीम मुशद्दिद का गुन्ना होगा, ठीक है। मीम मीम ज़ेर मिम, मीम अलिफ ज़बर मा, मिम्मा। इसी तरह आगे भी होगा मातिन, फिर आगे होगा मोहू, जहाँ पे मीम मुशद्दिद और नून मुशद्दिद आएगा आपने हमेशा गुन्ना करना है। यह बात ज़हन में रख लें, याद कर लें, समझ लें इसको जिस तरह आपको आसानी होती है। मुसम्मन, अब यहाँ पर नून मुशद्दिद का गुन्ना होगा। जन्नातिन, आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज के ऊपर।
اب یہاں پر آتے ہیں واو نون زبر ون، یہاں پہ نون مشدد کا غنہ ہوگا، ٹھیک ہے. والناشطاتی، یہ تو حروف مصالحہ کا یہ باریک، ٹھیک ہے. والنج، نج یہاں پہ کلکلا، حروف کلکلا کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے چلنا ہے. پیچھے جو ابھی تک پڑھ لیا ہے سبھی کو آپ نے ذہن میں رکھتے ہوئے آگے چلنا ہے. والنجمی کوّرت. اب یہاں پہ دیکھیں کاف واؤ پیش، جب ہم پیچھے پڑھ کے آ رہے تھے کاف واؤ پیش کو، مگر وہاں پر واؤ ساکن تھا. اب یہاں پر واؤ مشدد ہے تو یہاں پر پڑھا جائے گا کاف واؤ پیش کوو، کوو پڑھا جائے گا. آپ نے دیکھ لینا ہے کہ اگر مشدد ہوا تو کوو، اگر ساکن ہوا تو کو، ٹھیک ہے. اس طرح آپ نے کاف واؤ پیش کوو، واؤ زیر وی، کووی، را تا زبر رت، کوویرت. اس طرح آپ نے کوویرت نہیں پڑھنا، کوویرت. مطہرتن سیرت، وہی اسی طرح یہاں پر بھی سین یا پیش، سیا زیر یہ، سوی، را تا زبر رت، سیرت، ٹھیک ہے. آگے یذکروا لید. اب یہاں پر دیکھیں اکثر یہاں پہ نہیں سمجھ لگتی کیونکہ یہاں پر دو مشدد حروف آ رہے ہیں ایک کے بعد دوسرا، وہ اکٹھا ملانا پڑ رہا ہے ان کو بار بار، تو یہاں پر بہت پریشانی ہوتی ہے. وہ ان کو مشدد نہیں پڑھتے، وہ ساکن کی طرح پڑھ کر آگے چلے جاتے ہیں. تو میں ان کے جوڑ کر کے آپ کو بتاتا ہوں کس طرح کرنے ہیں. لام ذیلی، یا دال زبر ید، دال با زبر دب، لید دب، با زبر با، لید دب با، ٹھیک ہے. یا دال سے دال با سے اس طرح نا آگے آگے مل رہا ہے. را واو پیش رو، لید دب بارو، ٹھیک ہے. اس طرح تھوڑا ٹھہر ٹھہر کے. اسی طرح آگے ذریتہ، لال را سے، را پھر آگے یا سے، اس طرح چل رہا ہے، ٹھیک ہے. آگے دیکھیں مزملو، میم مشدد کا غنہ ہوگا. مدثرو، ٹھیک ہے. مدثرو. علنبشی، یہاں پہ نون مشدد کا غنہ ہوگا. اب یہاں پر دیکھیے گا وہی صورت، یہاں پر با یا زیر بی. پیچھے ہم پڑھ رہے تھے کہ یا اس کو ہم پڑھ رہے تھے یا مدہ کی طرح، با یا زیر بی. وہاں پر کیا ہوتا تھا یا کے اوپر جزم ہوتی تھی، مگر یہاں پر یا کے اوپر مشدد ہے، یا مشدد ہے، یا کے اوپر تشدید ہے، اس لیے ہم اس کو پڑھیں گے با یا زیر بیش، ٹھیک ہے. اسی طرح وہاں پر واؤ مدہ تھا، یہاں پر یا مدہ، مگر ہو نہیں رہا کیونکہ یہاں پر یا ساکن نہیں ہے. یہاں پر آپ نے خیال رکھنا ہے بی کر کے لمبا نہیں کرنا. اگر یا کے اوپر جزم ہوئی پھر لمبا کریں گے. اب یہاں پر کیا ہے تشدید، تو اس لیے اس کو لمبا نہیں کریں گے، اس کو اس طرح بڑھائیں گے با یا زیر بیش، یا زیر ای. علنبشی یسمعون، میم مشدد کا غنہ. علیشون یزکا من الطیبات. ان آگے دو حروف مل رہے تھے، اب یہاں پر تین. حمزہ نون سے، نون ضاد سے، ضاد پھر دوبارہ نون سے. دیکھتے ہیں کس طرح. حمزہ نون زیر ان، نون ضا زبر نل، ضا نون زبر لن، ان ون نون زبر نا، ان الظن. دو گنے ہوں گے، یہاں پر بھی نون مشدد کا، یہاں پر بھی نون مشدد کا، ٹھیک ہے. اسی طرح ہم نے آگے چلنا ہے. مد الظل، ٹھیک ہے. مد الظل. شر النفاثات، یہاں پہ نون مشدد کا غنہ ہوگا. شین را سے، را نون سے، نون دوبارہ پھر فا سے. یحب، اب یہاں پر دیکھیں تھوڑا سا بڑا حروف ہے. یا پیش یو، یہ یا ہے. ہا، اب یہ جو زیر ہے یہ ہا کیا، ہا با زیر حب. یحب، با تا پیش بت، یحب تا واو زبر تو، تو تو نہیں پڑھنا یہاں پر، تو یہاں پر وہ تشدید ہے، مشدد ہے، اس لیے یہاں پر تو پڑھنا ہے، تو نہیں پڑھنا. یحب تو، واو الف زبر وا، یحب التوا، با یا زیر بی، یا مدہ. نون زبر نا، یحب
तव्वाबीन। आगे रब्बुस समावाति अहत्तु। अब यहाँ पर देखिएगा ये जो तो है इसके ऊपर जज़म है, मगर आगे चल के फिर अगले हरूफ के ऊपर भी तशदीद है। तशदीद वाला हरफ अपने से पीछे वाले हरफ के साथ मिलकर पढ़ा जाता है, जबकि जो साकिन है वो भी अपने से पीछे वाले हरफ के साथ मिलकर पढ़ा जाता है। मगर यहाँ पर जो पढ़ा जाएगा वो तशदीद वाला हरफ पढ़ा जाएगा, क्योंकि उसने अपने से पीछे वाले हरफ के साथ मिलकर पढ़ा जाना है। तो उससे पीछे वाला देखें वो साकिन है, तो पीछे वाले साकिन हरफ के साथ हम मिला नहीं सकते, इसलिए हमें उससे भी पीछे जाना पड़ेगा, उससे पीछे वाले हरफ के साथ मिलाना पड़ेगा। जब हम इसके जोड़ करेंगे तब तो को पढ़ेंगे, जब हम इसको पढ़ने के ऊपर आएंगे फिर इसको नहीं पढ़ेंगे। कैसे पढ़ते हैं आइए देखते हैं। हमज़ा ज़बर आ तो ता ज़बर हत, ये इसके जोड़ हैं। तो को हम पढ़ रहे हैं कि मालूम हो कि तो इसके अंदर है, मगर असल में इसको पढ़ेंगे नहीं, वो असल में ता के साथ ही मिलाएंगे। आहत ता पेश तो आहत तो। इसी तरह आगे तो को जोड़ के दौरान ज़रूर पढ़ेंगे ताकि सुनने वाले को पता चल सके यहाँ पर तो है, मगर असल में जो पढ़ा जाएगा वो ता ही पढ़ा जाएगा, ता ही की आवाज़ अदा होगी। बासत्ता। इसी तरह आगे नक़लुकुम लुकुम, ठीक है, ये कहाँ पढ़ा जाएगा बरीक वाला। कत्ताबैयाना, दाल नहीं पढ़ा जाएगा, ता कत्ताबैयाना। अबदतुम इज़ ज़लमू क़द दखलू इज़ ज़हबा। तो ये था हमारा आज का सबक। तो उम्मीद है काफ़ी हद तक आपको समझ लगी होगी। अगर नहीं भी समझ लगती तो नीचे कमेंट करके बता दिया करें, पूछ लिया करें अगर आपका कोई सवाल हो। तो इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।